अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कर्ज़ अगर नहायत ज़रूरत के वक़्त ले भी लिया जाए तो कोई बड़ी बात नहीं, मगर मुमकिन हद तक कर्ज़ लेने से इज्तनाब ही करना चाहिए, क्योंकि ये ज़लालत का सबब बन सकता है। और अगर इंसान वक़्त पर कर्ज़ वापस ना कर सके तो ये स्ट्रेस, ब्लड प्रेशर और एंग्ज़ाइटी जैसी बीमारियों की वजह भी बन सकता है। मगर हुक्मरानों का किसी मुल्क को चलाने के लिए कर्ज़ लेना इससे ज़रा मुख्तलिफ है, क्योंकि हुकूमत 2-4 साल बाद तब्दील हो जाती है और इस तरह अपनी गलतियों का बोझ दूसरों पर डालकर बआसानी जान छुड़ाई जा सकती है और किसी हुक्मरान को कर्ज़ वापस करने की भी परेशानी नहीं होती। हाँ, मगर कर्ज़ लेने के लिए वो फ़िक्रमंद ज़रूर होते हैं। आज तक पाकिस्तान में आने वाली हर हुकूमत वतन अज़ीज़ के कर्ज़ों में इजाफे का ही सबब बनी है। आज वतन अज़ीज़ पाकिस्तान 53,247 अरब रुपए का मकरूज़ है। आज के इस व्लॉग में हम आपको बताएंगे कि किस वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान को कितना मकरूज़ किया। नाज़रीन, पिछले दिनों एक वज़ीर कौम को सब्ज़ बाग दिखाते हुए फरमा रहे थे कि वतन अज़ीज़ में तेल के ज़खायर मौजूद हैं जो कि 30% तेल की कमी को पूरा कर सकते हैं और इन ज़खायर से फ़ायदा उठाकर पाकिस्तान अपना कर्ज़ भी उतार सकता है। जनाब, हकीकत आपको पता है कि क्या है? अगर दुनिया में तेल की पैदावार के हवाले से 10 बड़े मुमालिक निकाले जाएं तो मालूम होगा कि इन 10 में से इस वक्त ईरान और वेनेज़ुएला यानी 2 मुमालिक दिवालिया हो चुके हैं। एक तबाह हो चुका है यानी इराक, और एक 30 साल कबल कई टुकड़ों में बट चुका है यानी सोवियत यूनियन। जिन अरबों के पास तेल है वो भी किसी के बिलवास्ता ग़ुलाम हैं। बाकी अमेरिका, कनाडा वगैरह के बारे में अगर आपको लगता है कि वो तेल की पैदावार की वजह से आज इस मकाम पर खड़े हैं तो यकीन जानिए आपको इस भयानक ख्वाब से जागने की ज़रूरत है। तेल खुदा की वैसी ही नेमत है जिस तरह पानी, ज़राअत और दीगर मादनियात नेमत हैं। आपके पास तेल तो नहीं, मगर गन्ने की पैदावार में पूरी दुनिया में आपका 5वां नंबर है। क्या आप सस्ती चीनी हासिल कर पा रहे हैं? आपके पास तेल नहीं पर गंदम की काश्त में आपका दुनिया भर में 8वां नंबर है, तो क्या आपको सस्ती रोटी मुयस्सर है? आपके पास तेल नहीं मगर चावल की पैदावार में आप 10वें नंबर पर हैं, मगर क्या आम शहरी अच्छा चावल बआसानी ख़रीद सकता है? कपास की पैदावार में आपका 4था नंबर है। क्या हर शहरी बआसानी तन ढांपने का कपड़ा ख़रीद सकता है? आपका मुल्क पाकिस्तान बर्फ़ पोश पहाड़ों से लेकर सब्ज़ मैदानों, सहराओं और ख़ूबसूरत समंदरी किनारों पर मुश्तमिल है। इसका क्या फ़ायदा उठाया, बल्कि दिन रात इसे तबाह ही कर रहे हैं। अगर तेल दरियाफ्त हुआ भी तो वो भी तरीनों, चौधरियों, मलकों, खानों, जरदारियों, गिलानियों और सरदारों वाली अशराफिया पे मुश्तमिल 60-70 घरानों की चमकी हुई किस्मत को मज़ीद चमकाएगा, जबकि आप तब भी अपनी किस्मत व नसीब के नचोड़े तेल को देखकर ही आंखें ठंडी कर रहे होंगे। मुमालिक तेलों से नहीं बल्कि वसाइल के मुनसिफाना तकसीम से तरक्की करते हैं। मुल्क कर्ज़ उठाकर नहीं बल्कि अपने पाँव पर खड़े होकर सरवाइव करके बनते हैं। अवाम दरियाफ्तों से नहीं इंसाफ से खुशहाल होते हैं। लिहाजा ख्वाबों की दुनिया छोड़िए और असल मुद्दों पर बात कीजिए। यहाँ तो आधी अवाम हुकूमत को कोसने और बकिया आधे हुकूमत की अंधी तकलीद में तवानाइयाँ खर्च करने पे लगे हैं, मगर मालूम किसी को नहीं कि हमारी असल ज़रूरियात क्या है। जो कुछ मुयस्सर है उस पे तो इंसाफ कर लीजिए। हाथ के नवाले को छोड़कर आसमान पर उड़ती मुर्गाबी पर राल टपकाने वालों का हाथ का नवाला भी कव्वाले उड़ता है। लिहाजा पहले इस शय से तो इस्तिफ़ादा हासिल करना सीख लीजिए जो मुयस्सर है। बहरहाल पाकिस्तान शायद अपने वसाइल से मुस्तफ़ीद होने की बजाय कर्ज़ पर इन्हिसार करने में पहले नंबर पर होगा। तो आइए आज आपको बताते हैं कि किस वज़ीर आज़म ने कितना कर्ज़ लिया। मैं ये सब बातें इसलिए कर रहा हूँ कि इन आदादो शुमार से मेरे तो होश उड़ चुके हैं और आप पर क्या बीतती है ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नाज़रीन, क़याम पाकिस्तान के बाद 1947 ईस्वी से 1971 ईस्वी तक पाकिस्तान के ज़िम्मा कुल कर्ज़ 30 अरब रुपए था। ये कर्ज़ मशरक़ी और मगरबी पाकिस्तान के ज़िम्मा मुश्तरका तौर पर था, मगर 1971 में मशरक़ी पाकिस्तान हमसे अलग होकर बांग्लादेश बन गया और इस तरह 1971 में पाकिस्तान की पहली जमहूरी हुकूमत अमल में आई। पाकिस्तान की पहली जमहूरी हुकूमत के वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अपने 6 साला दौरे हुकूमत में
67 ارب روپے کے قرضے میں اضافہ کیا اور اس طرح 1977 میں پاکستان مجموعی طور پر 97 ارب روپے کا مقروض تھا۔ ان کے بعد جنرل ضیاء الحق نے اپنے 11 سالہ دور حکومت میں 439 ارب روپے قرض میں اضافہ کیا اور پاکستان کے قرض کا کل حجم 523 ارب روپے تک جا پہنچا۔ 1988 میں بے نظیر بھٹو وزیر اعظم بنی اور 1990 میں ان کی حکومت کے خاتمے تک پاکستان کے قرض میں 188 ارب روپے تک کا اضافہ ہو چکا تھا اور پاکستان کے ذمہ قرض 771 ارب روپے تک جا پہنچا۔ 1990 میں نواز شریف اقتدار میں آئے اور 1993 تک 425 ارب روپے تک کا قرضہ لیا۔ اس طرح پاکستان کا کل قرض 711 ارب روپے سے بڑھ کر 1136 ارب روپے تک جا پہنچا۔ نواز شریف کے بعد بے نظیر بھٹو ایک مرتبہ پھر اقتدار میں آئیں۔ 1993 سے 1996 تک جاری رہنے والی اس دور حکومت میں پاکستان کے قرض میں 560 ارب روپے کا اضافہ ہوا اور ملک کا ٹوٹل قرضہ 1136 ارب روپے سے بڑھ کر 1704 ارب روپے تک جا پہنچا۔ 1997 میں نواز شریف دوبارہ اقتدار میں آئے اور اپنے 2 سالہ دور اقتدار میں پاکستان کے قرض میں 1242 ارب روپے کا اضافہ کیا۔ اس طرح وطن عزیز پاکستان کا کل قرض 1704 ارب روپے سے بڑھ کر 2946 ارب روپے تک جا پہنچا۔ 1999 سے 2008 تک پرویز مشرف نے حکومت کی۔ اس کی دور حکومت میں پاکستان کے قرض میں 3188 ارب روپے تک کا اضافہ ہوا۔ اس طرح پاکستان کے قرض کا ٹوٹل حجم 6127 ارب روپے تک جا پہنچا۔ اس کے بعد تیسری مرتبہ پھر پیپلز پارٹی کی حکومت قائم ہوئی تو وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے 2008 سے 2012 تک وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھالا۔ اس دور میں پاکستان کے قرض میں 6127 ارب روپے تک کا اضافہ ہوا اور پاکستان کا ٹوٹل قرضہ 12697 ارب روپے تک جا پہنچا۔ یوسف رضا گیلانی کے بعد 2012 سے 2013 کے دوران وزارت عظمیٰ کا قلمدان راجہ پرویز اشرف کے پاس رہا۔ انہوں نے بھی ایک سال میں 1594 ارب کے اضافے کے ساتھ پاکستان کے قرضوں کو 14291 ارب روپے تک پہنچا دیا۔ 2013 میں نواز شریف تیسری بار برسر اقتدار آئے اور 2017 تک پاکستان کے قرض میں 7117 ارب روپے کے اضافے کے بعد پاکستان کا ٹوٹل قرضہ 21408 ارب روپے تک پہنچا دیا۔ نواز شریف کی نااہلی کے بعد شاہد خاقان عباسی وزیر اعظم بنے تو ان کے دور حکومت میں 3545 ارب روپے قرضہ لیا گیا، جس کے بعد پاکستان کے قرض کا ٹوٹل حجم 24953 ارب روپے تک جا پہنچا۔ 2018 کے عام انتخابات میں پاکستان تحریک انصاف اقتدار میں آئی اور عمران خان پاکستان کے 22ویں وزیر اعظم بنے۔ ان کے دور حکومت میں پاکستان کا قرض 24953 ارب روپے سے بڑھ کر 49242 ارب روپے تک جا پہنچا۔ اس طرح تحریک انصاف کے دور حکومت میں پاکستان کے قرضوں میں 24289 ارب روپے تک کا ریکارڈ اضافہ ہوا۔ اپریل 2022 میں عدم اعتماد کی وجہ سے عمران خان منصب وزارت سے فارغ ہوئے تو پی ڈی ایم کی حکومت آئی۔ شہباز شریف کی قیادت میں اس حکومت نے بھی قرضہ لینے میں کوئی کسر باقی نہ چھوڑی اور پاکستان کے قرضوں میں مزید 10,000 ارب روپے تک کا اضافہ کیا اور ملک کے قرضوں کا ٹوٹل حجم 53,247 ارب روپے تک پہنچا دیا۔ اور اگر اب پرسنٹیج کو دیکھا جائے تو جنرل پرویز مشرف اور جنرل ضیاء الحق کے دور حکومت میں، جو کہ 20 سال پر محیط تھا، ملک کے قرضوں میں 6% یعنی 3,607 ارب روپے تک کا اضافہ ہوا۔ پیپلز پارٹی 4 مرتبہ حکومت میں آئی اور اپنے 15 سالہ دور حکومت میں پاکستان کے قرضوں میں 15% یعنی 8,987 ارب روپے تک کا اضافہ کیا۔ پی ڈی ایم کے 1 سالہ دور میں ملکی قرضوں میں 17% یعنی 10,000 ارب روپے تک کا اضافہ ہوا۔ مسلم لیگ نون کے تینوں ادوار میں، جو کہ 11 سال پر مشتمل تھا، پاکستان کے قرضوں میں 21% یعنی 12,329 ارب روپے تک کا اضافہ ہوا، جبکہ تحریک انصاف کی حکومت بھی اس دوڑ میں پیچھے نہ رہی اور ان کے 4 سالہ دور حکومت میں پاکستان کے قرضوں میں 41% یعنی 24,289 ارب روپے تک کا اضافہ ہوا۔ محترم ناظرین، جس طرح آپ نے دیکھا
کہ ہر حکومت نے پاکستان کے قرضوں میں اضافہ ہی کیا، تو عین ممکن ہے کہ ایک دن وطن عزیز کا دیوالیہ نکل سکتا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ وطن عزیز ڈیفالٹ کرنے کے کتنا قریب ہے، اور کیا یہ ڈیفالٹ کرے گا بھی یا نہیں؟ کومنٹ کر کے اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ایک اور انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ جلد ہی ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔